अब ये जो 14 अगस्त कहा है ना, तो इससे मुझे कुछ शुबा पड़ा है। वजीर आजम ये कह रहे हैं आईनी मुद्दत 12 अगस्त को खत्म होने के बाद भी 14 अगस्त को इंतखाबात होंगे, मतलब मुद्दत खत्म होगी। मारिया, मेरे यानी इससे पहले भी हमारा वो जो पब्लिक ओपिनियन था उसमें और खबरों में भी ये बात आई है। समहाउ मैं आपको दयानंदारी से बताऊं, मैं ये प्रेफर करूंगा कि मैं वो पाकिस्तान के वजीर आजम है, मैं उनके बारे में ये तो नहीं कह सकता कि बोंगी लग गई। आई थिंक इट्स स्लिप ऑफ टंग, लेकिन ये इन्होंने वाक़तन ऑन द रिकॉर्ड कहा है या रिपोर्ट ये बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड है। इन्होंने इनकी तकरीर आवाज में, करते हुए अपनी खूबसूरत आवाज में कहा, अपनी खूबसूरत आपको यकीन नहीं है? नहीं, मुझे शुबा है कि सर आप वैसे ही मेरी बात तो मानते नहीं है। आज मैं आपको उनकी खूबसूरत आवाज में ये सुनवा देती हूँ कि उन्होंने ये कहा है। चले सुनाएं, प्ले करिए जरा, सुनाएं। नुसरत साहब को पता चले कि वाकई में उन्होंने कहा है। हमारी हुकूमत की मुद्दत 14 अगस्त को खत्म हो जाएगी। उसके बाद जब भी इलेक्शन अक्टूबर में, नवंबर में जब भी होते हैं, इलेक्शन कमीशन ने उसका ऐलान करना है। सर अब यकीन आ गया या नहीं? नहीं, आई एम रियली सॉरी। मैं अभी भी अगर तो नेक नियति की बात है तो मैं ये प्रेफर करूंगा कि ये इनकी स्लिप ऑफ टंग है। अच्छा, उनको नहीं है उनके 12 को, बाबू, 14 को कह दिया। दुनिया इधर से हो जाए, यूं हो जाए, जमीन और आसमान एक हो जाए। 2018 के इंतखाबात के बाद जो कौमी असम्बली आई थी उसने अपना ओथ जो है वो 11 अगस्त को लिया था। ओके, ठीक है। तो 12 अगस्त से तो आधा घंटा उसकी मुद्दत नहीं बढ़ाई जा सकती। जहां तक तो मौजूदा हुकूमत की आईनी मुद्दत का सवाल है, ये 12 अगस्त को नाक यूं पकड़ो या यूं घुमा के खत्म 12 को ही हो रही है। 12 अगस्त को रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। दुरुस्त? ठीक हो गया। इसीलिए कल मैंने आपकी खिदमत में ये अर्ज की थी कि नवीद कमर की इस बात को, जो पीपल्स पार्टी के 1990 से मुस्तकिल रुकने कौमी असम्बली चले आ रहे हैं, इस बात को बहुत संजीदगी से मारिया बीबी ले कि एक एडवाइस जाती है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से सदर ममलिकत को। वो कह रहे थे कि 8 अगस्त को वो एडवाइस भेज दी जाएगी। That makes sense, क्योंकि इससे पहले बातें हो रही थी 10 अगस्त की। फर्ज करें अगर वो 10 अगस्त को भेजते तो 48 घंटे तक सदर जो है वो एक किसी भी सबरी पर बैठ सकता है। तो 10 अगस्त को जाती, उन्हें वसूल होती दफ्तर में, वो चुपके से पड़े रहते, तो 12 अगस्त आ जाती। उसके बाद नुकसान क्या होता कि मौजूदा हुकूमत को पता है कि महंगाई के साथ ये जिस तरह एसोसिएट हुए हैं उसकी वजह से ये अवाम में इतने मकबूल नहीं है जितना ये सोचते हैं। इन्हें पता है, तो 60 दिन आपको लगता है फिर इनके लिए कम होंगे ये रजिस्टर करवाना? तो आरिफ अलवी साहब अगर ये 10 अगस्त को उन्हें एडवाइस भेजे तो बहुत आसानी से, कुछ ना किए बगैर, कुछ भी ना कहा, कुछ कह भी गए करते हुए, इन पे फोर्स कर सकते हैं कि जाओ भी 60 दिनों में इलेक्शन लड़ो। दुरुस्त? बिल्कुल। लेकिन अगर 8 अगस्त को हो तो 48 घंटे जो है वो 10 अगस्त को गुजर जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली वो एक्टिव हो जाएगी। मार्जिन। अब शहबाज साहब कोई इतने नादान नहीं हैं। ये पहली मर्तबा बजाते खुद कौमी असम्बली के रुकन बन के आए थे 1990 में, और मैं बदनसीब प्रेस गैलरी में बैठा होता था, और चूंकि ये वजीर आजम के भाई थे और इनको बहुत डिलीवरी का शौक था, तो ही वुड स्नैप हिज फिंगर, यानी कि वो लोगों को खड़ा करना, यानी अपोजिशन को जरा दबाने के लिए कि तुम बोलो तुम बोलो तुम बोलो। ही वुड, वो जैसे वो फुटबॉल के वो नहीं होते कोचेज, वो जो बाहर खड़े हुए बड़े, को भी उसको भेज रहे हैं कि फॉरवर्ड ये वो फ्रंट वाक, ये बड़े वो है ना वो स्ट्राइक, कमांड एंड कंट्रोल वगैरह वगैरह। अथॉरिटेटिव तो खैर बेचारों ने क्या होना कि भाई साहब के सामने इनकी जान जाती है। सुना है सुबह 6 बजे ऑफिस आते हैं काम शुरू करते हैं। नहीं, देखो मैं उनको
میں ان کے ساتھ بہت لبرٹی لیتا ہوں. ہی از ویری سویٹ, ہی از ویری کائنڈ. میری بہت ساری بےہودگی کو وہ اکثر برداشت کرتے ہیں. میں تو ان کی نقلیں بھی اتارتا ہوتا ہوں. وہ یہ کو ٹھیک ہے بھائی, ان اے گڈ ہیومر ہی ٹیکس اٹ. آئی مین ٹو بی فیئر, وہ مجھے کافی ٹالریٹ کرتے ہیں, ایسے میں غلط بات نہیں. بالکل. تو لیکن وہ احتیاط کرتے ہیں. مثال کے طور پر انہوں نے مجھے اپنی ووٹ ٹیکنگ میں نہیں بلایا, اس پریس کانفرنس میں نہیں بلایا کہ خام خواہ کا پاگل آدمی کو کیوں بلائیں, اس کو دور سے سلام. خیر, لیکن اب یہ جو 14 اگست کہا ہے نا, تو اس سے مجھے کچھ شبہ پڑا ہے. مطلب آپ کو کہیں نہ کہیں لگ رہا ہے سلپ آف ٹنگ ہے اور کہیں شبہ بھی ہے کچھ. نہیں, اب اگر یہ کہ چونکہ اگر آپ نے مجھے سنوا نہ دیا ہوتا نا, تو میں تھوڑی دیر کو یہی سوچتا کہ نہیں یار سلپ آف ٹنگ ہو گئی ہے, تو یہ ماریا جو ہے ایسے ہی اپنا ایک یعنی پوائنٹ پروو کرنا چاہ رہی ہے. دیکھو, آئین کے مطابق, لیٹس گو بائی دا بک, اوکے, یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, اس کے لیے انڈرسٹینڈنگ ہونی ہے وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف. ٹھیک ہے. اب یہ کہ پاکستان کی اس وقت ایک عجیب مضحکہ خیز صورتحال ہے کہ جو قائد حزب اختلاف ہیں وہ تحریک انصاف کے منحرف رکن راجہ ریاض صاحب ہیں. لیکن ان کا نام تو کہیں ہمیں سننے کو نہیں مل رہا. ہمیں تو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اتحادی آپس میں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کون ہوگا وزیر نگران وزیر اعظم. بیوی پھر وہی بات ہے نا, اتحادی جتنا مرضی ملتے ملاتے رہے. ٹھیک ہے. اتحادیوں کے ملنے ملانے سے کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ دے ڈونٹ ہیو ویٹو پاور. دیکھیے پیپلز پارٹی, اب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ پھر جو خبر ہے یہ پلانٹ کی گئی ہے, یہ مجھے اور آپ کو گمراہ کرنے کے لیے یہ دلوائی گئی ہے. 14 اگست والی نہیں, یہ والی اتحادی حکومت والی. اتحادی حکومت نے آپس میں مشاورت شروع کر دی کہ کون بنے گا کروڑ پتی. یہ ہمیں بیوقوف بنانے کی پہلی چال ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 14 اگست والی بات اب سلپ آف ٹنگ نہیں ہے. تو کیا وجہ ہو سکتی ہے, کیوں ایسے, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس کی کیا وجہ سے اتحادی حکومت بیٹھ رہے ہیں, کیوں گمراہ, ہمیں گمراہ کرنے سے کیا ملے گا؟ بچپنا ہے, بچپنا. چھوٹی سی بات کہ 14 اگست چونکہ بڑا ہمارے ہاں معتبر دن ہوتا ہے, بڑا دن ہوتا ہے, تو 14 اگست کو قوم سے خطاب کرتے ہوئے الوداع کہیں شہباز صاحب کہ اب میں الیکشن کی طرف جا رہا ہوں, اور دیکھیں میں نے اتنے عرصے میں IMF کو میں نے یہ بھی کر دیا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ویسے بھی آزادی کا دن ہے, حکومت سے بھی آزادی مل جائے گی. وہ تو ارے وہ تو 12, اب اس میں یہ گنجائش ہے کہ جب تک اتفاق رائے نہیں ہو جاتا اصولی طور پر بالکل آؤٹ گوئنگ پرائم منسٹر اور آؤٹ گوئنگ قائد حزب اختلاف, یہ اتھارٹی صرف کی ہے. بالکل. اگر ان دونوں میں ایکا ہو جائے کہ جی ماریا جدون نے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہونا ہے, آئی وش, نہیں میں بتا رہا ہوں نو ون کین, ہاں وائی ناٹ, ایک خاتون بھی ہونی چاہیے. ویسے ایک اسٹیٹ بینک کی گورنر رہی ہیں سابقہ, ان کا نام بھی چل رہا ہے. اچھا, ڈاکٹر شمشاد, وہ جنرل مشرف کے زمانے میں تھی. کوئی ایک دو بندے کہہ رہے ہیں کہ بھئی ان پہ بھی توجہ رکھے, کیونکہ وہ IMF وغیرہ کو بھی کرنا ہے نا. وہ کہتے ہیں یار آپ لوگوں کی سوئی رضا باقر پہ ہی کیوں اٹکی ہوئی ہے. اور بھی ایک دو بندے